अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। कुछ शर्म होती है, कुछ हया होती है। अगर तुम लोगों ने झूठ भी बोलना होता है तो ज़रा तुम लोग एक दूसरे से क्या कहते हैं कि बातचीत तो कर लिया करो ना। एक दूसरे की वीडियो, एक की वीडियो में आप बता रहे हो कि मेरी बेटियां आई नहीं हैं, बेटी बैठ के आपके हाथ की पकी हुई दलीम खा रही है, बड़ी बेटी के हस्बैंड बीमार है, रोज़े रख रख के, जैसे बाकी लोगों ने तो रोज़े रखे नहीं हैं, और रात को वो भी आपके घर अपने काम के लिए आ गई है, लेकिन यासीन सूरत पढ़ने के लिए वो नहीं आती। नेकी के काम में भी आंटी ने मिलावट शामिल कर दी। मैं कहती हूँ कि कोई एक दिन ऐसा आंटी जी का व्लॉग नहीं आता जिसमें आंटी कोई कंट्रोवर्सी ना बनाए, जिसमें आंटी कोई जहर ना उगलें। आज नेकी का काम करते हुए भी आंटी ने जहर उगलने से ही स्टार्ट लिया। मैं आगे चल के बताती हूँ कि क्या उन्होंने स्टार्ट में ऐसी बात की जो बहुत बुरी लगी मुझे, और आपको सुन के भी बुरी लगेगी। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताऊँ कि आज जब इनकी वीडियो आई ना, मैंने टाइटल देखा। अब टाइटल से मुझे ज़रा भी फील नहीं हुआ कि ये फ़लस्तीन के लिए कुछ एहतमाम, दुआ दुआ का एहतमाम करने वाली हैं। जब मैंने वीडियो देखा तो इसमें इन्होंने कुछ कहा कि भाई हम दुआ करेंगे, ठीक है, बेशक बहुत अच्छी बात है। अल्लाह ताला आपकी ये दुआ उनके हक़ में कबूल फ़रमाए, आमीन सुम्मा आमीन। और आपने अच्छा किया दुआ की, और हम सबको करनी चाहिए। लेकिन जी आंटी ने झूठों के भरमार लगा दिए वीडियो में, ठीक है, और क्या क्या झूठ बोला और कहाँ कहाँ से मैंने पकड़ा, अभी मैं आपको बताती हूँ। वीडियो को आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक और शेयर करना है। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। तो आंटी जी, बात तो तब थी ना कि आप अगर दुआ कर रही हैं तो आप उनके लिए कुछ अपनी वीडियो में कुछ अमल भी करके दिखाएं। आपके घर में आए रोज़ वो नूडल्स बनते हैं, है ना, वो भी उन्हीं के बनाए हुए हैं। उसके बाद लेज़ खाए जाते हैं, कोल्ड ड्रिंक्स पी जाती हैं, आसर-ए-आम आप लोग दिखाते हो। और आप लोग ये भी अपनी वीडियोज़ में कहते हो कि कितना हम लोग बाइकआउट कर लें, फिर कुछ ना कुछ तो लेना ही पड़ता है, बाइकआउट तो हो नहीं सकता। तो ठीक है, अगर कुछ ना कुछ लेना भी होता है तो क्या ये बात करनी ज़रूरी है? एक तरफ आप मुट्ठी भर के नमक छिड़कते हो किसी के ज़ख्मों पे, दूसरी तरफ आप दुआ करते हो। तो मैं हमेशा ये कहती हूँ कि दुआ की तो हमें ज़रूरत है, क्योंकि मुर्दा कौम तो हम हैं। हम तो सिर्फ बाइकआउट तक नहीं कर पा रहे उनके प्रोडक्ट्स का। हम इतने लिच्चड़ घटिया लोग हैं, मुनाफिक लोग हैं। और ख़ुद को मैं कहती हूँ मुसलमान कहते हुए भी शर्म आती है मुझे तो, कि भाई हम किस तरह के लोग हैं। हम उधर जाके जिहाद नहीं कर सकते। चले सोशल मीडिया पे पाबंदियाँ लगी हुई हैं, जो इन्फ्लुएंसर इतने मुनाफिक हैं, खुल के नाम नहीं ले रहे, तो कम से कम आप प्रोडक्ट्स का जिस हद तक आप कोशिश कर सकते हैं करें ना, क्योंकि कोशिश करने वाला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात को ज़्यादा पसंद है। तो यहाँ इनकी बेटी ने भी ये बात की अपनी वीडियो में कि भाई इतना कितना आप वो करें ना, फिर हमने तो जूस भी पीनी है, बोतलें भी पीने हैं, हमने तो नूडल्स भी खाने हैं, लेज़ भी खाने हैं, डाल्डे घी भी इस्तेमाल करने हैं, ये वो सारा कुछ करना है। तो भाई अगर आप कुछ कर भी रहे हो तो मत नाम तो मत लो ना। तो मैं तो पूरी कोशिश करूँगी जी इंशाअल्लाह कि हम और कुछ नहीं कर सकते तो ये तो कर सकते हैं ना, ठीक है। तो अगर हम सब ये भी सिर्फ करने लग जाए ना तो ये भी एक जिहाद है। तो जी आंटी जी की वीडियो शुरू होती है। स्टार्ट में मैंने आपको उनका पकाया हुआ दलीम दिखा दिया है। आंटी जी वैसे कुरान की आयतों में से कुछ ना कुछ आपको हमें सुनाती रहती हैं, ये कोई अच्छी बात है। लेकिन आज तक आंटी जी को ये नहीं पता लगा कि हलीम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात का सफ़ाती नाम है, ठीक है। और आप क्या करती हैं कि इसको खुलेआम उस खाने का नाम, हालांकि सब जो समझदार लोग हैं दलीम बोलते हैं, हलीम नहीं बोलते। वैसे आंटी समझदार बनती हैं, आखिरत में ये लेके जानना है, भाई ठीक है आप अच्छी बातें करती हैं, लेकिन कुरान पाक की तर्जमा आप अपने हिसाब से क्यों करती हैं? अपनी मनपसंद आयतें क्यों लेकर अपनी मनपसंद क्यों बातें करती हैं? आपको ये नहीं पता कि सोशल मीडिया पे औरत का आना मना है, या औरत इस तरह आके बेपर्दगी में वीडियो नहीं बना सकती? उधर आप क्यों नहीं जाती? मुझे ये समझ नहीं आती। उधर आप इसलिए नहीं जाती कि आपका रोज़ी रोटी बंद हो जाएगा, हैं? आपकी याशियाँ बंद हो जाएंगी। आप ये जो ऐश कर रही हैं, ये जो दिन रात आपके घर दावतें सजती हैं, ये ख़त्म हो जाएंगी। यही वजह है ना, हैं? गाड़ियों में फिरना, घूमना, ऐश करना, टूर पे जाना, ये सारे सिलसिले ख़त्म हो जाएंगे फिर, हैं? अगर अमल करना, अगर अल्लाह से आप इतना डरती हैं ना, तो फिर आप मुकम्मल तौर पे हमें अमल करके दिखाएं ना, ताकि हम आपकी मिसालें दें लोगों को कि एक इस तरह की इन्फ्लुएंसर थी, उनके दिल में अल्लाह का बहुत ज़्यादा खौफ था, वो अक्सर बातें करती रहती थी, और अल्लाह ने उनको फिर एक दिन हिदायत दी और उन्होंने सोशल मीडिया छोड़ दिया। जैसे बहुत सारे एक्टर एक्ट्रेसेस छोड़ देते हैं, सच्ची पक्की तौबा कर लेते हैं। लेकिन नहीं जी, काम भी खुलेआम अल्लाह की नाफरमानी वाले करने, और साथ में लोगों को भाषण देने से बाज ही नहीं आती आंटी जी। आंटी जी ने वीडियो के स्टार्ट में ही आज जहर घोल दिया अपनी बहू के ऊपर, तंज के निश्तर चला दिए। मुहतरमा फरमाती हैं जी 2 दिन का प्यार था बहू का सास का, देख लें फिर असलियत सामने आ ही गई है आखिर। ज़्यादा दिन नहीं ये मुअत्तर के साथ अच्छी रह सकती, तो इसलिए फिर मुझे कुमकुम की तारीफ़ करनी पड़ती है, क्योंकि ये ऐसी जहरीली है ना कि भाई 2-4 दिन ये अच्छी बन के रह सकती हैं नागिन औरतें, बस फिर डंग मारने से बात नहीं आती। अब जो वीडियो शुरू होती है, आप तो वीडियो बनाती उस दिन है जिस दिन आप काम करती हैं। जिस दिन आप काम करती हैं उस वो हो ही नहीं सकता कि उस दिन वीडियो ना बने। तो जितने दिन वीडियो नहीं आती तो आप समझ जाया करें कि मुहतरमा जो हैं वो अपने तख्त पे आराम फरमा रही हैं अपने रूम में, ठीक है।
تو آج ویڈیو آئی تھی، آج دلیم بنانا تھا بیٹیوں کے لیے، بیٹی آئی ہوئی تھی، ٹھیک ہے، تو کیا کہتی ہے کہ بھائی میں تو نہیں کہتی اپنی بہو کو کام کرے، اپنا گھر سمجھ کے کرنے تو کرے، اور وہ اپنی ویڈیو میں کیا دکھاتی ہے 2400 گھنٹے وہ کام کر رہی ہوتی ہے، اور کیوں نہیں کرنا اس نے، کیوں نہیں کرنا، وہ تم لوگوں کے ساتھ چل ہی اسی لیے رہی ہے کہ وہ تم لوگوں کے پاؤں دھو دھو کے پیتی ہے، تم لوگوں کی خدمتیں کرتی ہے، تم لوگوں کا پورا گھر سنبھالا ہوا ہے، لیکن نہ جی نہ، کریڈٹ نہیں دینا، اپنی بیٹی کے ہاتھ تک یہ چوم رہی تھیں جس دن یہ گئی ہیں اپنی چھوٹی بیٹی کے گھر، ہائے میری بیٹی نے دم والا قیمہ، صرف اس نے قیمہ بنایا تھا یا ایک چکن کی، ہاں 2 سالن اس نے بنائے تھے، اور ایسے تڑپ رہی تھی، ہاں اب کام آ گیا میری بیٹی کو، یہ وہ ایسے ویسے، لیکن بہو کو مطلب بھول کے بھی کریڈٹ نہیں دینا، نہ ہو ہی نہیں سکتا، ایسی یہ مطلب تنگ دل عورت ہے، تعریف کرنے میں صرف اس کی اپنی بیٹیوں کے لیے اس کے منہ میں زبان آتی ہے، کہتی ہے کہ کام کرنے تو کرے، میں تو نہیں کہتی، لیکن وہ کام نہ کرے تم لوگوں کے گھر کا، تو میں کہتی ہوں تم لوگوں کی چیخیں آسمانوں تک جائیں، جتنے تم لوگ عیاش ہو نا، تمہاری آپ کی بیٹیوں کی ویڈیوز میں سب نظر آتا ہے کہ تم لوگ کتنی اچھی ہو، کتنا دل سے کام کرتی ہو، جس طرح وہ اکتائی ہوئی ہوتی ہیں، اور کبھی ہم نے نہیں دیکھا، چلے کم نہیں کرتی آپ کے ساتھ کام نہیں کرواتی، اپنی مرضی سے کر دے تو کر دے، تو پھر آپ کے ساتھ کام کون کرواتا ہے بتائیں نا مجھے، کوئی جناتی مخلوق ہے جو آپ کے ساتھ آ کے کام کرواتی ہے؟ اور پھر آج اس کی بیٹی چھوٹی نے بھی پھر سے زہر اگل دیا کہ بھئی وہ میڈ آتی ہے، رات کو بھی برتن دھو جاتی ہے، صبح بھی دھو جاتی ہے، صفائیاں بھی کر جاتی ہے، ادھر سے بھی یہی باتیں ہو رہی ہیں کہ بھئی بھابی کچھ نہیں کرتی، ویلی نکمی ہے، کیا کہتے ہیں، صرف وہ ٹھوسنے کے لیے رکھی ہوئی ہے ہم نے، کام کا نکاج کا دشمن اناج کا، تو ویڈیو بنا رہی ہیں دعا کی اور زہر اگل رہی ہیں بہو کے لیے، جب بہو کے لیے آپ کے دل میں دو پیار محبت کے بول نہیں آپ بول سکتی، تو آپ نے دوسرے مسلمان بہن بھائیوں کے لیے آپ کے دل میں کیا ہوگا، تکلیف ہوگی یا دکھ ہوگا یا درد ہوگا، جب گھر کے لوگوں کے لیے نہیں ہے آپ کے دل میں کوئی وہ ذرا سی چاہت، تو یہی وجہ ہوتی ہے کہ پھر ہمیں کم کی تعریف کرنی پڑتی ہے جی، کیونکہ وہ سہ جاتی ہے، برداشت کر جاتی ہے، ہم نے ہمیشہ ہی دیکھا ہے کہ وہ اپنے گھر میں 110% دیتی ہے، اپنی اوقات سے بڑھ کر دیتی ہے، سب کی سن کے، اپنے آپ کو مار کے، اپنے بچوں کو ذلیل کروا کے، سارا کچھ سہ سو کے بھی اس کو یہی سننے کو ملتا ہے کہ بھئی اس کا دل ہو تو کر لیتی ہے، میں تو اس کو نہیں کہتی، میں تو اب خود کر لیتی ہوں، آپ کی بوڑھی ہڈیوں میں اتنی کہاں سے جان آ جاتی ہے کہ آپ سارا کام خود کر لیتی ہیں، اور ہزار میں کہتی ہوں بھلے روز بھی آپ آئے نا آپ کی میڈ آپ کی ہیلپر کام کرنے کے لیے، لیکن اتنا کام ہو جاتا ہے کہ شبانہ کی عمر کی عورتیں گھر کو نہیں سنبھال سکتی، ٹھیک ہے نا، بوڑھی ہڈیاں جواب دے جاتی ہیں، اور ان کی ہڈیوں میں تو اب میں یہ نہیں کہہ رہی بہت بوڑھی ہیں، لیکن اب دیکھیں نا عورت جو ہوتی ہے وہ 35 سے 40 تک جب پہنچتی ہے نا، تو اس کا مطلب کہ ہڈیاں تھوڑی کمزور ہو جاتی ہیں، پھر وہ جوانی والا وہ نہیں رہتا، پھرتی نہیں رہتی، جو 15 سے 25 30 سال کی ایج تک ہوتا ہے، تو پتری انٹی نے کیا کھایا ہوا ہے پھر ہیں، اور جی جھوٹ یہ بولا کہ میں نے اپنی بڑی بیٹی کو بلایا تو دماد میرا بیمار ہے، اور چھوٹی بیٹی کا نام ہی نہیں لیا، اور وہی کیا کہتے ہیں کہ باؤل سوری جو باؤل انٹی نے بھرا، وہ دلیم کا باؤل جو انٹی نے بھرا، وہ باؤل وہ اپنی ویڈیو میں لے کے بیٹھی ہوئی ہے، وہ ویڈیو میں نے سٹارٹ میں شیئر بھی ویڈیو نہیں پکچر میں نے اس کی ویڈیو سے لی ہے، اس کی شہزادی بیٹی جو ہے وہ اپنے سامنے رکھ کے بیٹھی ہوئی اور کہہ رہی ہے امی نے اتنا کوئی مزیدار دلیم بنایا، اتنا کوئی مزیدار بنایا کہ میں کھا کے میرا پیٹ بھر گیا لیکن میرا دل نہیں بھرا، اور اماں کیا کہہ رہی ہے اپنی ویڈیو میں کہ وہ بلایا تھا لیکن آئی نہیں، اب خود پڑھنا پڑے گا دونوں کو، ہم پڑھیں گے تو ہم سوچ رہے تھے کہ بھئی بڑا ٹائم لگ جائے گا، لیکن آدھے پونے گھنٹے میں ہم دونوں ساس بہوؤں نے پڑھ لیا، ہر جگہ پہ تمہاری بہو تمہارا ساتھ دے، ہر کام میں تمہاری بہو آگے بڑھ کے تمہاری ہیلپ کرے، اور تم کیا کہتے ہیں کہ برا بھی گندا بھی اسی کو کرو، پھر رات کو جی پھر اسی کی چھوٹی بیٹی کی ویڈیو میں ہی رات کو کہتی ہے کہ باجی آئی ہے، اور ان کے ابا جی جو ہیں تینوں ماں بیٹیوں کو گھمانے باہر لے گئے ہیں، تو باہر لے گئے، پھر ظاہری بات ہے آپ سمجھ جائیں نا، تینوں ماں بیٹیاں ابا کے ساتھ باہر جائیں گی تو پھر پلاننگیں ہی ہوں گی نا، بھابی کے خلاف پھر پلاننگیں ہی ہوں گی نا، گھر میں تو ہو نہیں سکتی، گھر میں تو پھر وہ ہے، تو تینوں کے جانے کا کیا مقصد تھا، ارجنٹ کیوں وہ آئی رات کو، وہ سوشل میڈیا کا باجی کا کام تھا، تو دن میں باجی یاسین سورت پڑھنے تو نہیں آئیں، اپنے سوشل میڈیا کے کام کے لیے باجی رات کو تشریف لے آئیں ہیں، اور پھر سوشل میڈیا کا کام کروانے کی بجائے انسٹاگرام جو بھی کہتی ہے یہ چھوٹی کیا کہتی ہے اس کی بیٹی بورچن کی، تو وہ کام کروانے کی بجائے تم لوگ تینوں ماں بیٹیاں باہر چلی گئی ہو، اور بچوں کو بھی نہیں لے کے گئے، کسی ایک بچے کو نہیں لے کے گئے، کیونکہ یہ سازشیں رچنی ہوتی ہیں، انہوں نے پلاننگیں کرنی ہوتی ہیں، بھئی اب آگے ہم نے کیا لاہ عمل اختیار کرنا ہے، کبھی اچھی بن جاتی ہیں، کبھی بری بن جاتی ہیں، کبھی چھوٹی بیٹی بھائی کو گندا کرنے لگتی ہے، کبھی بھابی کو، کبھی بھابی کے گھر والوں کو، کبھی پھر ان کو چپک کے ویڈیوز بن رہی ہوتی ہیں، سب کے لیے منافق عورتیں کچھ بھی کرتی ہیں، کبھی ان کو پھر سر پہ بٹھا لیتی ہیں دوسروں کو چڑھانے کے لیے، دوسروں کو نیچے دکھانے کے لیے، اور کبھی پھر ان کو نیچے زمین پہ پٹخ دیتی ہیں، اب جیسے ہی وہ چھوٹی کی ساس تھوڑی اس کا موڈ اچھا ہوا ہے، اور اس کے بچن کے داماد کا چھوٹے کا موڈ اچھا ہوا ہے، تو اب پھر سے کم زہر لگنے لگی ہے ان کو،
और जब उनको नीचे दिखाना था तो फिर कुमकुम भी अच्छी हो गई थी, कुमकुम के सारे घर वाले भी अच्छे हो गए थे, शनाज भी, आज़िब भी, सब अच्छे हो गए थे। तो अब मुझसे एक बार बार सब्सक्राइबर पूछती है आज़िब को क्यों इसने गंदा किया, तो कहती है कि बड़ा बदतमीज़ है अपनी वीडियो में। वो कहती है इनके घर जाएँ तो आपको पता चले कि ये कितने बदतमीज़ लोग हैं, मेरी भाभी के घर वाले। तो पता नहीं क्या ही बदतमीज़ियाँ की हैं भाभी के घर वालों ने, जो छोटी सपुत्री जाना नहीं चाह रही थी लेकिन फिर भी माँ घसीट के ले गई। तो ये तो है, मतलब ये अपने मतलब के लिए गधे को भी बाप बना लेती हैं, और जब मतलब ख़त्म हो जाता है तो फिर हीरे जैसे लोगों को भी ये कदर नहीं करती। अब इसने छोटी समदन को देख लें किक किया, किक कर दिया है, और शनाज को गले लगाया, और अब 4 दिन बाद उसकी बेटी को भी जलील कर दिया, कुमकुम को। चलिए जी, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।